बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आगा महमूद हसन लोधी, सच्ची खरी सियासी बातों के साथ। नाज़रीन, मैंने आपसे कमिटमेंट की, आपसे वादा किया कि मैं MSF की तुलबा गैंगवार के हर एक किरदार की तफसील, डिटेल, तारीख आपके सामने पेश करूँगा। इससे पहले कि मैं वीलॉग का आगाज़ करूं, मेरा वीलॉग सुनने के लिए तसलसल से मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि मेरा हर वीलॉग, चाहे वो मुकम्मल है या पार्ट में है, वो आप तक पहुंचता रहे। नाज़रीन, मेरे वीलॉग में आपको सस्पेंस, तजस्सुस, जुल्म, ज़्यादती, कत्लो गारतगरी, इंसानियत का सब्र और पाक परवरदिगार की नज़र भी नज़र आएगी। यहाँ आपको इंसानों की सोची गई, बनाई गई तदाबीर भी नज़र आएंगी और खालिक़े कायनात की कातबे तकदीर की लिखी हुई तकदीर भी नज़र आएगी। नाज़रीन, 70 की दहाई में पंजाब और बलूचिस्तान के सरहदी शहर के एक घराने में, ये एक कारोबारी और ताजर घराना था। बड़ी मुद्दों, मिन्नतों, मन्नतों और दुआओं के बाद उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। उस बच्चे की पैदाइश पर उन्होंने बेइंतहा खुशियाँ की, खुशियाँ मनाई, जश्न किए। वक्त साथ साथ चलता रहा, लेकिन मैंने कहा ना, जहाँ इंसान की तदबीर होती है ना, वहाँ लिखने वाले की तकदीर, कातिब की तकदीर ज़्यादा मुअस्सिर होती है। इंसान सोचता कुछ है, होता कुछ है। वो जो होता है ना, वो पाक परवरदिगार की लिखी हुई तकदीर के ऐन मुताबिक होता है। 3 साल के अरसा के बाद उस बच्चे के सर पे फिंसियाँ निकल आई और ये फिंसियाँ रेशे में बदली और रेशे में उसके सर में कीड़े पड़ गए। ये लम्हात, ये अयाम जहाँ माँ बाप के लिए मुश्किलात का मौका था, वहाँ वो किन अज़ियतनाक लम्हों से, दिनों से गुज़रे, वो भी आपके सामने मैं पेश करूँगा। वालिदैन अपने बच्चे को लेके शहर के हॉस्पिटल्स में घूमते रहे, दूसरे शहरों में भी गए, रोते बिलखते अपने बच्चे को घूमते रहे। किसी सर्जन ने कहा कि इसकी सर की जिल्द चेंज होगी, किसी ने कहा कि इसके 2-3 ऑपरेट होंगे, किसी ने कहा कि ये मुमकिन भी है और किसी ने कहा ये नामुमकिन भी है। ये वापस आ रहे थे कि किसी शख्स ने इनसे कहा कि आप क्यों परेशान हैं, तो उन्होंने रूदात बयान की। तो उस शख्स ने कहा कि जहां आपने इतनी मन्नतों से, दुआओं से, मुद्दों बाद ये बच्चा, ये फूल हासिल किया है, तो आप जाएं, बरगज़ीदा हस्ती हैं हज़रत सफ़ी सरवर, उनके मज़ार पर जाएं, इसके सर के लिए मन्नत मांगें। वहाँ हमारी भी पूरी हुई हैं तो आपकी भी इंशाअल्लाह ताला पूरी होगी। हम भी मानते हैं कि औलिया अल्लाह हैं, पाकिस्तान में नहीं दुनिया भर में औलिया अल्लाह हैं, उनकी करामात हैं, उनकी कुर्बत है पाक परवरदिगार से। अगले ही रोज़ वो वालिदैन अपने बच्चे को लेके सफ़ी सरवर के मज़ार पर पहुँचे। वहाँ उन्होंने जो मन्नत मांगी वो सबसे अजीब मन्नत थी। उन्होंने कहा कि अगर हमारे बच्चे के ये सर की जिल्द ठीक हो जाती है तो हम पूरे चांदी का सर बनवा के यहाँ दरबार पर ला कर रखेंगे। वो मन्नत मांग कर अभी वापस आ रहे थे तो रास्ते में बच्चे ने रोना शुरू किया। तो साथ बैठे हुए लेडीज़ ने कहा कि आपके बच्चे को गर्मी लग रही है, इसके सर से टोपी उतारें ताकि वो रोना बंद करे। तो माँ ने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है, मेरे बच्चे के सर पे रेशा है, कीड़े हैं, वो इसकी वजह से रो रहा है और कोई बात नहीं है। मैं बड़ी जगहों पे गई हूँ, मन्नत मांग के आई हूँ तो मेरे बच्चे का इलाज हो जाए। डॉक्टरों ने कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। उस खातून ने उस वालदा से पूछा कि आप कहाँ से, किस इलाके से हैं। उन्होंने अपना इलाका बताया। जैसे ही उसने इलाका बताया तो उसने कहा कि अल्लाह वाली कित्थे फिरनी पई, जाओ उत्थे तेरे इलाके चंद फरलांग दे फासले ते एक सन्यासी बाबे दी धी रहिंदी है, वो बड़ी मशहूर है, वो दुपट्टियां ते कढ़ाई करदी है, वो बीज धो के बेचदी है। वो माँ अपने घर पहुंची। अगले ही रोज़ सुबह उस बच्चे को लेके पूछते पूछताते उस घर की दहलीज पर पहुंची और अंदर जाते उसने
زاروں قطار رونا شروع کر دیا۔ اس خاتون نے وجہ پوچھی تو بتائی، اس نے کہا گھبراؤ مت، کوئی ایسی بات نہیں ہے، آپ اس کو لے کے بیٹھو۔ تو اس نے اسی وقت ایک پیڑا بنایا، پیڑے میں چند جڑی بوٹیاں ڈالی، مولی منگوائی، اس کے پتے ڈالے، اس کو کچا پکا کیا اور اس کے بچے کے سر پر رکھ دیا۔ بچہ بلکا، تڑپا، رویا، لیکن ماں کی نظر میں وہی تھا کہ یہ تو درینہ دائمی تکلیف ہے، اس سے بچ جائے، اگر اس کا ایسے علاج ہو جائے تو اور مجھے کیا چاہیے پاک پروردگار سے۔ 8 10 15 20 روز، ایک مہینے کے اندر اندر وہ بچہ ٹھیک ہو گیا، وہ واپس آئے، انہوں نے خوشیاں کی اور وہ جو منت مانگی تھی حضرت صفی سرور کے مزار کی، چاندی کا سر بنوایا، وہ بھی مزار پر چڑھا کر آئے۔ بات پھر وہیں صادق آتی ہے کہ انسان جو سوچتا ہے وہ ہوتا نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو تدابیر تھی، جو اس کی سوچ تھی، ساتھ ساتھ پاک پروردگار کی لکھی ہوئی تقدیر بھی چل رہی تھی۔ جو ہی وہ بچہ 4 سال کی عمر میں پہنچا تو اس کا شجر سایہ دار، اس کا والد دنیا سے رخصت ہو گیا۔ شجر سایہ دار کے جاتے ہی ان کا جو بزنس تھا، ان کا جو کاروبار تھا، اس کا ان کے رشتہ داروں نے کہا کہ یہ مائنس پر جا رہا تھا، یہ زیرو ہے، اس کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ والدہ نے صبر شکر کیا، بچوں کے ساتھ رہنا شروع کر دیا۔ کچھ عرصے بعد، سال 1.5 سال بعد، اسی خاتون کا، اس بچے کا ماموں جو شہر لاہور میں رہائش پذیر تھا، وہ آیا، اس کو اور اس کی سسٹر کو لے کر لاہور چلا گیا کہ میں اس کی پرورش کروں گا، اس کو پڑھاؤں گا۔ وہ یہاں لایا، یہاں آ کر آپ دیکھیں کہ کیا حالات ہو گئے۔ 5 سال 5.5 سال کا بچہ ہوگا، سر سے والد کا سایہ اٹھ گیا، اس کو والد یاد ہے کہ نہیں کہ الگ بات، اور وہ اپنی جنت، اپنی ماں سے کتنا دور ہے، کتنا تڑپتا اور بلکتا ہوگا، یہ بھی ایک واقعہ دیکھنے کا اور انتہائی اذیت ناک سین ہوگا کہ جب وہ اپنی ماں کے لیے بلکتا اور تڑپتا ہوگا۔ خیر، جو شخص ان کو لاہور لایا، اس نے اس کو آہستہ آہستہ پڑھانا شروع کر دیا اور ساتھ اس کو اپنی دکان پر بھی لے جاتا تھا۔ اس کی برانڈت روڈ پر سینٹری کی دکان تھی، وہ اس کو اپنے ساتھ لے جاتا کہ چاہے تھوڑا تھوڑا میں اس کو پڑھاتا بھی رہوں گا، تھوڑا تھوڑا کام بھی سکھاتا رہوں گا۔ چونکہ اس شخص کی جو اس بچے کو لایا تھا، اس کی برانڈت روڈ پر پارٹنرشپ تھی، آصف برادرز میں بہت بڑی دکان تھی۔ وہ بچے کو دیکھ کے اس سے مانوس ہوئے، انہوں نے بچے کو اپنانے کی خواہش ظاہر کی۔ وہ بچے کو 4-6 مہینے بعد لے گئے، انہوں نے کہا جی اس کو آپ یہیں چھوڑ دیں، بچے کی پرورش ہم کریں گے، اس کو پڑھائیں گے بھی۔ وہ گھر لے گئے، انہوں نے پڑھانا لکھانا شروع کیا۔ ایک جونیئر ماڈل سکول کہتے ہیں، سنا ہے کہ ادھر رام گلی میں تھا، اس میں اس کو ایڈمیشن کروایا، وہ پڑھنا شروع ہو گیا۔ اسی دوران اس کا بڑا بھائی آیا، جس نے آ کے شور و غوغا کیا کہ میرا بھائی آپ کے پاس ہونا چاہیے تھا، آپ نے اپنے جو بزنس پارٹنر ہیں ان کے گھر بھیج دیا، اس کو واپس بلائیں۔ وہ اس کے بھائی کو اپنے کو لے کر واپس آ گیا، یہاں آیا، اس کو وہیں چھوڑا اپنے ماموں کے گھر، اور پھر ددیال کی طرف چلا گیا۔ آگے کیا ہوا اس کے لیے دیکھیے اگلا ویلاگ، اس کا پارٹ 2۔ تب تک اجازت چاہوں گا۔ پاک پروردگار میرا، آپ کا، اس ملک کا، اس ملک کے ان نگہبانوں کا جو کڑکتی دھوپ میں، ٹھٹھرتی راتوں میں، تند و تیز آندھیوں میں میری، آپ کی اس ملک و قوم کی عزت و عظمت کا پرچم لیے سرحدوں پر چراغ روشن کی طرح روشن ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔